बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जुडिशल पैकेज कहें आप इसको या कोई भी नाम दें इसको, मेरे ख्याल में एक पॉजिटिव सेंस में एक पहला कदम है और पॉजिटिविटी मेरे ख्याल में इसमें नज़र आती है। हाँ, इसका तरीक़ाकार जो है वो उस पर बहस की जा सकती है कि जनाब इसका तरीक़ाकार गलत है, सही है, किस तरीके से होना चाहिए था, किस तरीके से ये स्टेप्स लेने चाहिए थे, किस तरीके से नहीं लेने चाहिए थे। बट एट द वेरी सेम टाइम अगर देखा जाए तो सीनियरिटी के हिसाब से जो सिलसिला चल रहा था कि जो सीनियर मोस्ट जज होता था सुप्रीम कोर्ट का, वो ऑटोमेटिकली जनाब चीफ जस्टिस बन जाता था। जो भी उसका टाइम स्पेन होता था, जो रह जाता था सर्विस का, उसमें वो बन जाता था चीफ जस्टिस। बट हम अगर अमेरिकन सिस्टम को फॉलो करें तो अमेरिका में भी ये होता है कि अगर कोई चीफ जस्टिस हो सुप्रीम कोर्ट का या फॉर दैट मैटर लोअर कोर्ट्स के भी हो या किसी भी कोर्ट का जज हो, वहाँ पे उनकी प्रॉपर स्क्रूटनी होती है। और इट्स नॉट लाइक एवरीवन कैन मेक इट, नो, एवरीवन कैन नॉट मेक इट। वहाँ पे 10-10 दिन बैठ के कमेटियों के सामने जो जजेस अपॉइंट होते हैं, 10-10 दिन बैठ के उनको क्रॉस क्वेश्चनिंग की जाती है, कमेटीज के सामने आंसरेबल होते हैं वो। और उसके अलावा जो एवरी वर्क ऑफ लाइफ के जो वहाँ पे सेगमेंट्स होते हैं, उनको सारों को इकट्ठा करके, सब लोगों को इकट्ठा करके वो भी एक जगह बैठे होते हैं। दे ऑल्सो पुट देम क्वेश्चंस और वंस दे आर सेटिस्फाइड फिर उनको जनाब जज की कुर्सी पे बिठाया जाता है। इसीलिए आप देखें कि कई मरतबा हमने देखा कि जनाब जजेस जो हैं वहाँ पे फैसले जो होते हैं वो ठीक करते हैं। और आई वुड से मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स अमेरिका में जो जजेस होते हैं वो फैसले ठीक करते हैं। यहाँ पे अगर हम नेगेटिव साइड पे जाएं तो जनाब हैंड पिक्ड लोग जो है वो हो सकता है लगाए जाए। यही लोगों के जहनों में है ना सवाल कि जनाब हैंड पिक्ड लोग लगाए जाएंगे और सीनियर मोस्ट जजेस जो है उनको जनाब नहीं बनाया जाएगा। इसी तरह 4-5 नाम दे दिए जाएंगे, जिस तरह चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का नाम जाता है चीफ एग्जीक्यूटिव के पास, जो भी सिटिंग प्राइम मिनिस्टर होता है उसके पास, और उसका प्रोगेटिव होता है कि जनाब वो उसमें से कोई एक नाम चुन लेता है और वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन जाता है। और यहाँ पे जो बहस चल रही है, जो कंसर्न्स हैं ऑपोजिशन के, वो ये है जनाब के हैंड पिक्ड लोग जो हैं, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो चाहे जनाब हाई कोर्ट्स हो प्रोविंसेस की, वहाँ पे हैंड पिक्ड लोग लगाए जाएंगे। तो अगर हैंड पिक्ड लोग लगाए जाएंगे तो वो ऑब्लाइज्ड होंगे। तो इस तरह की जहनों में बातें हैं जो कि यहाँ पे कंसर्न्स रेज कर रही हैं कि जनाब हैंड पिक्ड जो जजेस लगाए जाएंगे वो ऑब्वियसली जो सिटिंग गवर्नमेंट होगी उसको जनाब एज देंगे। अब इसको कैसे डिफ्यूज किया जा सकता है, इस रिसेप्शन को, इस थॉट प्रोसेस को कैसे डिफ्यूज किया जा सकता है? इसका तरीकाकार है, बिल्कुल है, बट एट द वेरी सेम टाइम वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट हो सकता है या नहीं हो सकता, यानी कि पाकिस्तान में इम्प्लीमेंट हो सकता है या नहीं हो सकता। देखें, यहाँ पे जुडिशल कमीशन है और पार्लिमानी कमेटी है, वो बना दी गई है और वो जनाब सारा प्रोसेस जो है उसको ट्रांसपेरेंसी के साथ करने की कोशिश करेगी। लेकिन जो प्रिसेप्शन बन रहा है या बनाया जा रहा है या जो यहाँ पे कंसर्न्स है ऑपोजिशन के, उनको एड्रेस नहीं किया जा सक रहा। वो कैसे एड्रेस होंगे उस पर बात करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सबको लेके चलना पड़ेगा। और अगर इस प्रोसेस के अंदर सबको लेके चलेंगे तो मेरे ख्याल में बहुत बेहतरी होगी। अगर मैं पहले भी कह चुका हूँ अपने इंट्रो में कि अगर पॉजिटिव सेंस में देखा जाए तो अमेरिकन सिस्टम जो है, अमेरिका में जिस तरीके से जजेस को अपॉइंट किया जाता है वो सिस्टम बेहतर है, अच्छा है। और ऑलमोस्ट 19-20 के फ़र्क कह सकते हैं हम, वही सिस्टम यहाँ पे इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन रिसेप्शन साथ ये है, हैंड पिक्ड लोग होंगे, हाई कोर्ट्स में होंगे और जनाब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में होंगे। और तादाद भी बढ़ा दी जाएगी, तकरीबन कोई 28-30 जजेस सुप्रीम कोर्ट में आ जाएंगे, क्योंकि वैकेंसीज बहुत खाली होंगी। और अभी फ़िलहाल देखा जाए तो कुछ जजेस जो हैं, तकरीबन 2 जज जो है वो एडहॉक बेसिस पे हैं और 17 जजेस सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है वो परमानेंट है और इनकी तादाद बढ़ा दी जाएगी। लेकिन ये सारे कंसर्न्स अपनी जगह, प्रोसेस अपनी जगह, इन कंसर्न्स को जो नेगेटिविटी यहाँ पे जनरेट की जा रही है या बनी हुई है, नेगेटिविटी या परसेप्शन बनी हुई है कि हैंड पिक्ड लोग उठाए जाएंगे, उनको कैसे ख़त्म किया जा सकता है। उसके अलावा अगर देखा जाए तो ये सारी चीज़ें जब इम्प्लीमेंट हो जाती है, यानी कि जुडिशल कमीशन और पार्लिमानी कमेटी बैठ के 4-5 लोगों में से एक बंदे का नाम सेलेक्ट कर लेती है, 4-5 लोगों में से जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बनते हैं, तो मौजूदा चीफ जस्टिस साहब जो हैं, ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब जो हैं, वो और बाकी उनके साथ जो सीनियरिटी जिनकी कॉम्प्रोमाइज़ होगी, वो क्या वहाँ से
चले जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट से चले जाएंगे, या दूसरे जज की अपॉइंटमेंट पे वो यहाँ पे रहेंगे, यानी कि दूसरे चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट पे, यानी कि 5 लोग होते हैं ना, 5 लोगों में से कोई एक ही चीफ जस्टिस बनेगा ना, तो एक चीफ जस्टिस बनेगा तो जो 4 लोग होंगे अगर वो सीनियर मोस्ट हैं तो वो क्या उसके नीचे काम करना पसंद करेंगे या नहीं करना पसंद करेंगे। ऐसे ही होता है, कई मरतबा हमने देखा है कि जनाब अगर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होते हैं तो उनके नीचे जो होते हैं कई लोग जो होते हैं जो उनसे सीनियर मोस्ट होते हैं, दे ऑप्ट टू रिटायर, अर्ली रिटायरमेंट ले लेते हैं या कुछ और कर लेते हैं। तो इसी तरह अगर देखा जाए तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी ऐसा होगा या नहीं होगा, इन सब चीज़ों पे हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद होंगे शाहिद खकान अब्बासी साहब। ही हैज़ अ प्लान, ही हैज़ अ थॉट प्रोसेस कि किस तरीके से यहाँ पे जजेस की अपॉइंटमेंट होनी चाहिए। शाहिद खकान अब्बासी साहब, तुसी ते बड़े सुल्तान राही बने हुए अजकल, यानी कि तुसी उस दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जनाब, उस दिन तो बिल्कुल कड़ाके कट छोड़े तुसी कि जनाब ऐसे चो दी मार ते ये ते वो। मैं तो ये लैंग्वेज कभी सुनी नहीं ताड़े को। सर लैंग्वेज नहीं, हकीकत है। अच्छा, रियलिटी चेक देता है तुसी? अच्छा, मैं बिल्कुल बड़े तअम्मुल नाल दस्या है हाँ कि जनाब ने जो कानून पास किया इस पार्लियामेंट ने, हाँ वो सारी पार्लियामेंट बन के SHO लै जाएगा तो कोई पूछने वाला नहीं होएगा। अच्छा, और होया है फिर, हाँ होया है। हाँ। लेकिन व्हाट एग्जैक्टली इज हैपनिंग, मतलब व्हाई? सर ये पॉलिटिशियंस जड़े ने अपनी इन्होंने समझ देखो, कानून पढ़ते लो ना, कानून से बनाना है, ये थोड़ा हक है। ठीक है, पढ़ दो, पढ़ो लिखा की है, हाँ पढ़ दे आप जरा वो कानून पढ़ें। हाँ नहीं, मैंने बड़े बड़े काले कानून इस मुल्क में पास हुए हैं। अच्छा, मार्शल हुकूमतों ने भी ये कानून नहीं लगाया। आप यकीन करें, उसमें कानून में लिखा हुआ है कि एक कानून है पब्लिक असेंबली एंड पता नहीं पीसफुल ऑर्डर या समथिंग, कि आप कहाँ पे जलसा करेंगे और कैसे करेंगे, पूरा प्रोसीजर है जलसा कैसे करेंगे। ठीक, मतलब जलसा अब फिल्मों की तरह होगा, 3 से 5 शो चलेगा, फिर 5 से 7 चलेगा, इस किस्म की जलसे अब होंगे। अच्छा, हफ्ता पहले आपने पूछना है, हाँ और वो इजाजत दे ना दे उसकी मर्जी है। नेशनल सिक्योरिटी का इशू भी आ सकता है, यानी अब जलसा करना नेशनल सिक्योरिटी का इशू भी बन सकता है पाकिस्तान में। वो क्लियरेंस भी आपको चाहिए। उसके बाद तो व्हाट्स रॉन्ग विद इट? जी जी, नेशनल सिक्योरिटी का इशू तो वाकई बन सकता है, इसमें क्या कौन सी कौन सा गलती है? यार, ये आपकी राइट ऑफ असेंबली है, राइट ऑफ असेंबली अपनी जगह, लेकिन अगर वाकई सिचुएशन ऐसी है मुल्क दी, इत्थे को अंदर जाके जलसे को गड़बड़ कर जाए तो वो तो किदे मथे लगेगी, तो एडमिनिस्ट्रेशन दे मथे पाकिस्तान बंद कर दे। उनकी जिम्मेदारी है, जलसा करवा रहे हैं लोग जो आएंगे अपनी रिस्क पे आएंगे। हर रोज आपके मॉल में लोग जाते हैं, हर जगह लोग जाते हैं, आपने किसी को रोका है? अच्छा, आप कंपैरिजन कर रहे हैं उसके मॉल के साथ, कि मॉल में भी रश होता है? हर जगह रश होता है ना। बात रश की नहीं है, ये पब्लिक को बचाने के लिए नहीं है। अच्छा, ये हुकूमत कर रही है कि हम जलसे ना होने दें। अच्छा, तो उसमें फिर आखिर में लिखा हुआ कि कहाँ पे इतलाक होगा इस कानून का। वहां लिखा हुआ मोजा संगजानी, जहाँ पे जलसा हुआ है ना पिछला PTI, सारे जलसे होते हुए करेंगे जी। नहीं, मोजा संगजानी एंड अदर पार्ट्स ऑफ इस्लामाबाद। अच्छा, यदि ये कानून बना था उस जलसे के लिए, ओके, वरना इस्लामाबाद में सैकड़ों मोजे हैं, आप सबके नाम लिखते हैं ना। लिखा हुआ है मोजा संगजानी एंड अदर पार्ट्स ऑफ इस्लामाबाद, ताकि कोई इबाम ना रहे कि हम कानून क्यों बना रहे हैं। और कानून में मुकम्मल इख्तियारात जो DC के पास हैं, वो स्याह को सफ़ेद कर ले, सफ़ेद को स्याह कर ले, और फिर SHO को इजाज़त है कि आपको जलसे की इजाज़त मिल गई, अब जलसा कर रहे हैं, ठीक, आपको बात कर देते हैं। राने कुछ भी कर सकते हैं। गंडापुर वाले पास मेरे पास ना हो, मैं ठीक है, चलो कि गंडापुर आगे बात कर देते हैं, ठीक है। तो वहां पे एक SHO होगा जो उस लॉफुल असेंबली है ये, उसको अनलॉफुल डिक्लेयर कर देगा, जो उसको SHO को इख्तियार है। नहीं, ये थोड़ा सा एलैबोरेट करो आखिरी से। जलसा हो रहा है, आपको परमिशन मिली, आप जलसा कर रहे हैं, ठीक है, आप कोई बात कर देते हैं, ठीक है, जो पसंद नहीं है। SHO की करेगा? SHO कहेगा कि ये जो लॉफुल असेंबली थी, मैं इसको अनलॉफुल डिक्लेयर करता हूँ, द एंटायर असेंबली। अच्छा, अब ये अनलॉफुल एक्ट हो गया है। तो अब जो बंदे वहां बैठे हैं वो पकड़े जा सकते हैं, ऑल द एंटायर जी, जो वहां मौजूद है, जो वहां पे जी, अच्छा, जो उस अनलॉफुल असेंबली का हिस्सा बन गए। अब अच्छा, ओके, आपने डिक्लेयर कर दिया, अब उनको 3 साल की सजा हो सकती है, वो भी मजिस्ट्रेट दे देगा। अच्छा,
3 ਸਾਲ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਜਲਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਬੰਦੇ ਉਹ ਹੋਣਗੇ ਨਾ, ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਖਤੀ ਆਈ ਨਾ, ਸਾਰੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੀ ਸਖਤੀ ਤਾਂ ਨਾ ਆਈ ਨਾ ਜੀ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ नहीं, असेंबली में जो लोग बैठे हुए हैं जो उस अनलॉफुल असेंबली का हिस्सा है, असेंबली मतलब असेंबली ऑफ पीपल, असेंबली ऑफ पीपल, ओके, जलसा सेंट्रिक गल कर रहे हो तुसी। आपकी जो आइन में लिखा हुआ है कि यू हैव अ राइट टू असेंबल फ्रीली, ठीक है, सब्जेक्ट टू रीजनेबल कंडीशंस इम्पोज थ्रू लॉ। अच्छा ठीक है। तो यहाँ आपने कोई रीजनेबल कंडीशन नहीं है, जलसा वो शहर में हो रहा है। आपने देखा यहाँ पर जलसा वो गांव में था, पूरा इस्लामाबाद बंद हुआ था, ठीक। तो अवाम को तकलीफ तो हुकूमत ने दे दी, जलसे ने तो कोई तकलीफ नहीं दी, तो आप कर क्या रहे हैं? अच्छा फिर अच्छा उसका आप उसको सारे को पढ़ें उस कानून को, तो आप मस्जिद जाते हैं, उसमें डिफाइंड ये है कि इनक्लोज्ड, पार्शली इनक्लोज्ड एरिया भी उसमें कवर होता है। अच्छा, अब मस्जिद जाना लॉफुल असेंबली हो गई, अच्छा, मौलवी साहब को बात कर देते हैं, ओके, SHO आगे अनलॉफुल डिक्लेयर कर देता है। अब सारे जो वहां पे मुक्तदी है वो सारे 3 साल और सिर्फ ये नहीं है, अगर आप एक दफा किया तो 3 साल है, दूसरे को करेंगे तो 10 साल है। अच्छा, मेरे ख्याल जिसी वास्ते तुसी इलेक्शन नहीं लड़ रहे हैं ना? मेरा ना ही लड़ी है बेहतर है, मैं तो ताड़ी तरफों से ना ही समझिए कि आप मतलब कुछ भी कर सकते हैं, हुकूमत आपसे जो मर्जी चाहे कर ले। इस्लामाबाद में आपके दारुल हुकूमत में आज कोई आइन नहीं है, कोई कानून नहीं है, सारा दारुल हुकूमत एक SHO की मार है। SHO DC मिल जाए तो छुट्टी होगी सबकी। अच्छा अच्छा, एक और गल समझाओ, ये जो कानून है कि जनाब ये चीफ जस्टिस साहब जो है या उनकी उम्र जो है वो 68 ईयर्स हो जाए, 63 ईयर्स हो जाए, 65 वॉट एवर ABC, ठीक है, वो ठीक है? नहीं 68 क्यों कर दें, 80 कर दें, ताहियात कर दें, ताहियात कर दें। अच्छा, हाँ मकसद होना चाहिए ना, आप 68 कर रहे हैं, मकसद बता दें क्यों कर रहे हैं। हाँ, जिन लोगों ने आइन बनाया था वो कुछ जानते थे ना, उन्होंने सोच समझ के पूरे पाकिस्तान के जो लीडरशिप थी पॉलिटिकल, उन्होंने 65 रखा, हुकूमत के एहलकार 60 पे, हाई कोर्ट के जज 62 पे, सुप्रीम कोर्ट के जज 65 पे, उन्होंने फौज के सरबराह की टर्म 3 साल रखी, उन्होंने पार्लियामेंट की 5 साल रखी, ये सब उन्होंने काम किए हैं ना, तो उसके पीछे वजूहात होती है, बड़ी डेलिब्रेशन होती है, फिर ये फैसला होता है। अब आप अचानक इस हुकूमत को ख्याल आया अभी पिछले 1 हफ्ते के अंदर कि नहीं हम इनको 68 कर देते हैं, क्यों? बात यह है कि आपने कानून बनाना है, आइन की तरमीम करनी है, अगर आप ये कर रहे हो तो पार्लियामेंट को भी ताहियात कर दें, पार्लियामेंट भी ताहियात, आप कह सकते हैं चीफ जस्टिस की जो उम्र है ताहियात कर दें, कोई बात नहीं। अच्छा, आपसे कौन पूछने वाला है? जब आप 68-60 साल की कोई दलील दे दें मुझे, बहुत सरकास्टिक काम हो गया वैसे तो। नहीं है ही सरकास्टिक सारा, नहीं ताड़ी तरफ, हाँ मेरी तरफ मैं पूछ रहा हूँ ना कि आपके पास कौन सी दलील है कि आप 68 करना चाहते हैं? मैं कहता हूँ मेरा ख्याल है कि वो ताहियात होना चाहिए। कल कोई असेंबली, ये पार्लियामान है ना, ये अमेंड कर देता है कि ये पार्लियामान ताहियात रहेगा, जब तक मेंबर बढ़ते नहीं है ये काम चलता रहेगा। भुट्टो साहब को जो फांसी की सजा सुनाई थी वो कौन से चीफ जस्टिस ने सुनाई थी? अनवारुल हक साहब थे। अच्छा। सजा तो मौलवी मुश्ताक साहब, मौलवी मुश्ताक साहब, मौलवी मुश्ताक साहब को मिली थी एक्सटेंशन? नहीं, उन्होंने जो लोग बताते हैं कि सजा इसलिए सुनाई थी कि एक्सटेंशन नहीं मिली थी। अच्छा, इट्स अदर वे जी। अच्छा, वो इसलिए गुस्से में थे। अच्छा, अल्लाह बेहतर जानता है, अल्लाह उनको भी बख्श दे, आमीन, भुट्टो साहब को भी बख्श दे, आमीन। अच्छा चले, ये तायात वाली होगी, बड़ी अच्छी अच्छी ताड़ी सजेशंस आ रही है ना, लेकिन जी थोड़ा प्रोग्राम ही होता है इस वास्ते। नहीं, मेरा प्रोग्राम ऐसे होता है कि तुसी पुठिया सजेशन दे दो, तायात तुसी रख रहे हो असेंबली नु है ना, अमेरिका में ताहियात है। नहीं, वहां पे तो चीफ जस्टिस ताहियात है ना, सारे ऑल सुप्रीम कोर्ट जस्टिस ताहियात है। वही ना, सारे चीफ जस्टिस जो है वो ना सारे जस्टिस सुप्रीम कोर्ट, वही ना, सुप्रीम कोर्ट के जो जस्टिस है वो ताहियात है, उसमें हमारे क्यों नहीं हो सकते? 68 पे क्यों उनको रिटायर कर रहे हैं?
मेरा सवाल है ना, 65 पे था, आप 68 क्यों 68 भाई? 70 क्यों नहीं, 72 क्यों नहीं, 80 क्यों नहीं, ताहियात क्यों नहीं? फिर साथ साथ आप तब्दीली करें, सिलेक्शन प्रोसेस की तब्दीली भी करें कि जज सिलेक्ट कैसे होते हैं, उसमें क्या चेंज की जाए जी वो भी सजेशन दे दो। मतलब सीनियरिटी के हिसाब नाल ना चलन तो किस तरह चलन? जी, जो चीफ जस्टिस की बात है वही ना, किस तरह सीनियरिटी पे ना मत करें, सिलेक्ट कर लें? जी पार्लियामान सेलेक्ट करें, पार्लियामान सेलेक्ट करें। अच्छा, उन्हीं जस्टिस में एक बंदा बनेगा ना, तो आप सिलेक्शन जस्टिस, चीफ जस्टिस की बात, जस्टिस जो जज बनता है वो कैसे बनता है? अच्छा, सारे सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट नहीं, हाई कोर्ट, उस प्रोसेस, हाई कोर्ट भी, उस प्रोसेस को आप ठीक करें। अच्छा, वो की करिए, उसको पार्लियामान में ओपनली आपको एक स्क्रूटनी का प्रोसेस होना चाहिए। हाई कोर्ट के जजेस का भी, सब हाई कोर्ट के जजेस का, और सुप्रीम जो कोर्ट एलिवेट होते हैं वो तो उनका अपना निज़ाम है जो एलिवेट हो, वो ठीक है, लेकिन आप कह रहे हैं कि हाई कोर्ट के जो जस्टिस हैं उनको पार्लियामेंट जो है वो सिलेक्ट करे, स्क्रूटनी करे। अच्छा, मतलब जो भी नॉमिनेशन जो प्रोसेस है, मतलब सारे सूबियां की गल कर रहे हो तुसी? जी सबके क्योंकि वही लोग आते हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में सीनियरिटी के हिसाब से चले? नहीं, ये तो जज बन गए ना। नहीं, मैं थोड़ी जो चीफ जस्टिस है, ठीक है, चीफ जस्टिस हैं, उनको भी आप कैसे बनाएंगे उस प्रोसेस को भी रिव्यू कर लें। नहीं, मुझे समझ नहीं आई। देखिए, एक जज बनाना है आपने, ठीक है। जज बनने का प्रोसेस क्या है? मैं एक वकील हूं, या मैं एक लोअर कोर्ट का जज हूं, ठीक है। मैं जब जज बनने के लिए आऊंगा, उसकी एक पब्लिक स्क्रूटनी होनी चाहिए पूरे मुल्क के अंदर। पार्लियामान करे, पार्लियामान कमेटी करे, वो ओपन हो, अच्छा, उसको टेलीकास्ट करें, अच्छा, ताकि पता चले कि इस शख्स की हैसियत क्या है, इसकी काबिलियत क्या है, ये जज बनने आ रहा है, ये अगले 5, 10, 15, 20 साल ये जज रहेगा मुल्क का, आपकी आला तरीन अदालतों का, ठीक है। तो अच्छा, ये काम शुरू हो हाई कोर्ट से सिलेक्शन आपकी हाई कोर्ट में होती है। ओके, सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टली नहीं, मेरा ख्याल को जज आता है, हर जज हाई कोर्ट से हो गया। अच्छा, हाई कोर्ट के जज बनते हैं, वहां सुप्रीम कोर्ट में। वो ठीक है, लेकिन आप हाई कोर्ट से करवा रहे हैं ना, आपकी सजेशन ये हाई कोर्ट से शुरू की जाए? जी, हाई कोर्ट से जज हाई कोर्ट में बनता है, सिलेक्ट होता है। आपकी बात समझ गया, मैं कुछ और कह रहा हूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि जो आप कह रहे हैं कि ओपन उसकी सिलेक्शन हो, हाई कोर्ट के जो जस्टिस जो भी बने, जिस भी सूबे का बने, उसकी ओपन सिलेक्शन हो जी, ताकि सबको पता चले। जी, सबको पता चले आदमी कौन है, अच्छा, इसकी कैपेसिटी क्या है, इसकी काबिलियत क्या है, इसकी शोहरत क्या है। They should run the resume and each and everything। जी बिल्कुल, लोग सवाल करेंगे। अच्छा, क्रॉस क्वेश्चनिंग? जी, लोग आके कह सकते हैं। अच्छा, आपके सामने अमेरिका में होता है। तो ठीक है, तो मतलब उसे बैठे हो, मतलब कि वो जज कमेटी के सामने पेश होता है, कमेटी के सामने पेश हो, हफ्ता 10 दिन उसकी स्क्रूटनी होती है। ठीक है, एक बंदे जी, एक बंदे, ठीक। सवाल लोग आके सवाल देते हैं, ठीक, जनाब मैं इनको जानता हूँ, ये इनकी ये शोहरत है, ये तो ये करते थे, ठीक। अमेरिका में तो वो उसके हाई स्कूल तक जाते हैं, वो ठीक है, उनका अपना निजाम है। लेकिन आपको भी यहाँ आप उसको सिमिलर टू दैट आप करना चाह रहे हैं, स्क्रूटनी होनी चाहिए, जैसे अमेरिका में होती है। स्क्रूटनी होनी चाहिए, जैसे जिस हर मुल्क में होती है। हर मुल्क अपना प्रोसेस है स्क्रूटनी का, हमारा प्रोसेस बहुत वीक है स्क्रूटनी का, ठीक, ताकि जज सही लोग बने। एक और चीज दसो, ये जो बैकलॉग है और जो नंबर्स जो इंक्रीज किए जा रहे हैं, ठीक है, जस्टिस दे, सुप्रीम कोर्ट दे, आर यू गुड विद दैट? आर यू हैप्पी विद दैट? नहीं, मैं भाई पहले बताएं कि क्यों जरूरत है आपको। अगर कल नहीं थी, कभी किसी को बात सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि हमारे जज बढ़ाए जाएं, मुझे तो याद नहीं आता। एक इदारा है ना, वो कह सकता है कि जी हम जा रहे जज का इनको बढ़ा दिया जाए, ठीक है। अक्सर हाई कोर्ट्स में जजों की तादाद पूरी नहीं है, जो आपने सैंक्शन है वो पूरी नहीं, ठीक है। फिर आप क्यों बढ़ाना चाहते हैं? पहले जो आपको सैंक्शन है वो तो पूरा कर लेना, ठीक है। उसके बाद कहें कि नहीं, हम समझते हैं और लोग चाहिए। और जो हायर कोर्ट्स है, इन्होंने लोअर कोर्ट्स को भी मैनेज करना होता है, वो भी इनकी जिम्मेदारी है। हाँ, ठीक है। वहाँ के हालात है, वहाँ पे तो इश्यूज है सीरियस, बैकलॉग बहुत ज्यादा इश्यूज है, डिले प्रोसेस है। तो सारा प्रोसेस अगर वहीं से गलत आ रहा है, सुप्रीम कोर्ट क्या कर लेगा या हाई कोर्ट क्या कर लेगा? सो कंप्लीट जुडिशियल रिफॉर्म होना चाहिए। जुडिशियल, आपको हर मामले का रिफॉर्म चाहिए। अब जुडिशरी जो है प्रोसिक्यूशन के बगैर नहीं चल सकती, ठीक है, वो पुलिस के बगैर नहीं चल सकती। इन्वेस्टिगेशन ठीक नहीं होगी, चलान ठीक नहीं बनेगा, फिर कैसे मामला चलेगा? फिर जो बिहेवियर है लॉयर्स का,
اس کو آپ کیسے مینیج کریں گے؟ مطلب پاکستان میں آپ جائیں، آپ عدالتوں میں آپ جاتے ہیں کبھی؟ میرا بہت تجربہ ہو گیا عدالتوں میں. تسی تے پی ایچ ڈی کر لی تھی؟ جی پی ایچ ڈی 4 پی ایچ ڈی 17 سال عدالتوں میں پھرتا رہے. 17 سال. اچھا. تے بات یہ ہے کہ تاریخیں بھگتتے رہے کہ اور تہاڈا انٹرسٹ نہیں سی کسی دا؟ نہیں جو بھی ہوئے نہیں یہ دیکھا نا گول کیتی گل ہے، گڑبڑ کیتی، جو بھی ہوئے. بات یہ ہے کہ آپ وہاں پہ جائیں، آپ یقین کریں جج بھی، وکیل بھی، مدعی بھی اور ملزم بھی وہ سب تاریخ لینے آتے. بقاعدہ ملک کا مقصد ہی تاریخ لینا. اچھا جی آج آئے جی، اچھا جی مدد کریں جی، 2 باتیں، اچھا ٹھیک ہے پھر ایسا کرتے ہیں، کب آنا جی؟ اگلے مہینے جی. ٹھیک ہے جی فلانی کون سی تاریخ ہے؟ فلانی تاریخ. یہ ہماری عدالت کا نظام بن گیا. تاریخیں لینے جاتے ہیں، 5 8 10 20 سال لگے رہتے ہیں. اچھا یہ جو سارا سلسلہ چل رہا ہے، سسٹم جو چل رہا ہے، اس میں ایک چیز میں ذرا سمجھنا چاہوں گا، آپ سے ڈائریکٹلی آپ سے ریلیٹڈ تو نہیں ہے یہ چیز، لیکن دین اگین آپ پرائم منسٹر رہ چکے ہیں، آپ نے بڑے کلوزلی ساری چیزیں دیکھی ہیں، آبزرو کی ہیں. پیپلز پارٹی جو ہے کانسٹیٹیوشنل پوسٹیں لے کے بیٹھتی ہے، ٹھیک ہے سر. پیپلز پارٹی کچھ نہ کچھ کہتی رہتی ہے فرام ٹائم ٹو ٹائم کہ جی وی آر ناٹ پارٹ آف دس گورنمنٹ بٹ وی آر لائک سپورٹنگ دس گورنمنٹ. بڑا ایک ٹپیکل سا سینٹینس ہے، ٹھیک، اس کو لے کے آگے چلتی. یہ صرف اور صرف کانسٹیٹیوشنل پوسٹیں لے کے بیٹھنا کیا ایٹ دا بیک آف مائنڈ آف لائک پی پی پی، کہ یہ تو نہیں ہے کہ جتنے الیکٹڈ ہیں لوگ یہاں پہ، یعنی کہ نیشنل اسمبلی یا پروونشل اسمبلیز، یہ سارے وائنڈ اپ ہو جائیں گے اینڈ کانسٹیٹیوشنل پوسٹیں وہاں پہ رہیں گی؟ یہ ہر ایک کی اپنی سیاست ہوتی ہے. پیپلز پارٹی اچھا کھیل رہی ہے میرے سیاسی طور پہ کہ حکومت کا حصہ بھی ہے اور نہیں بھی ہے. مطلب ڈائریکٹ ہیٹ نہیں فیس کر رہی. جی تو یہ ٹھیک ہے کہ اسمبلی ختم ہو جائے گی تو گورنر تو وہیں رہیں گے، چیئرمین سینٹ بھی رہے گا، کانسٹیٹیوشنل پوسٹیں انہوں نے رکھ لی ہیں وہ ان کے، لیکن ان کے بیک آف دا مائنڈ میں یہ تھی چیز. یہ بات بھی یقیناً ہوگی کہ ہم وزارت نہیں لیں گے، وہاں پہ کام کرنا پڑتا ہے. ان کے مائنڈ میں یہ چیز ہے کہ یہ اسمبلیاں ختم ہو جائیں گی. سر وہ بھی ہوگی، لیکن زیادہ بات یہ ہے کہ وہ حکومت کے معاملات کا حصہ نہیں بننا چاہتے. وہ تو ٹھیک ہے، وہ تو حالانکہ یہ حقیقت ہے کہ ان کے سپورٹ کے بغیر حکومت قائم نہیں رہ سکتی. بالکل ٹھیک. لیکن وہ پھر بھی وہ چاہتے ہیں کہ کچھ ہمیں جو پلازیبل ڈرائیبلٹی ہوتی ہے نا وہ ایلیمنٹ قائم رہے. ہم کہیں ہم تو نہیں تھے جی حصہ، یہ تو مسلم لیگ. لیکن کہیں کسی کونے میں دماغ کی یہ چیز ہے ان کے کہ یہ اسمبلیاں نہیں چلیں گی. ہوگا جی، کیوں نہیں ہوتا، ہر ایک کے دماغ میں ہوتا ہے. آپ کے دماغ میں ہے یہ چیز کہ نہیں چلی تو بھلا ہو گیا، چل گئی تو ہم کہیں گے جی ٹھیک، ہم تو بڑا کوشش کر بتاتے رہے، نون لیگ کو سنتے نہیں تھے اور اس لیے ہم حکومت کے، ہم تو احتجاجاً حکومت کے حصہ نہیں بنے. اچھا تو وہ ذرا سیاست بچ جاتی ہے تھوڑی بہت. ٹھیک ہے سیاست، حالانکہ لوگ اب وہ معاف کرنے کے موڈ میں نہیں رہے. بالکل نہیں. اچھا بٹ یہ کسی وقت ہو سکتا ہے کہ یہ اسمبلیاں جو ہیں ساری فارغ ہو جائیں، ڈیزالو ہو جائیں اسمبلیاں. کسی وقت بھی ہو سکتا ہے. اچھا کسی وقت بھی ہو سکتا ہے. ایک دن اٹھتے ہیں شہباز شریف صاحب، ان کو غصہ چڑھ جاتا ہے، وہ کہتے ہیں نہیں میں نے حکومت کرنی ہے. ہو سکتا ہے. اچھا ہو سکتا ہے. یار تسی بڑے سرکاسٹک قسم کی گلاں کر رہے ہو. دیکھیں کچھ بھی ہو سکتا ہے نا. آپ نے کہتے ہیں میں شو نہیں کرنا، بس ٹھیک ہے میں جا رہا ہوں. جڑی گل تسی کہہ رہے ہو نا کہ جناب ایک دن غصہ چڑھ جاتا ہے پرائم منسٹر صاحب کو، وہ کہتے ہیں جناب میں نہیں کر رہا، نہیں اسمبلیاں ڈیزالو کر دو. نہیں میں اسی ریالٹی شو کر رہے ہیں، ریالٹی ایسے ہی ہوتا ہے، کامیڈی شو نہیں کہہ رہے. ریالٹی شو ہو سکے گا، کامیڈی ریالٹی پاس ہے، تھوڑا ہی فرق رہ گیا. کوئی چیز ہے نہیں. دیکھیں کل پیپلز پارٹی ہٹ جاتی ہے، حکومت ختم. پارٹی ہٹ سکتی ہے. دیکھیں پاسبلٹیز طریقے تو یہ ہے نا، یا کوئی فیکشن ٹوٹ کے مل جاتا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ، ان کی اکثریت ہو جاتی ہے. کچھ بھی ہو سکتا ہے، سیاست ہے. اسمبلی خود بھی ڈیزالو کی جا سکتی ہے. ہمارے یہاں اور بھی طریقے ہیں. وہی طریقہ ہوئے گا اور نہیں اور بھی ہے. اچھا آپ بھی جانتے ہیں کیا ہے. میں وہی گل کر رہے ہوں، وہ لکھے ہوئے نہیں ہے، آئین میں نہیں ہوتے. باقی چلو خیر. اچھا سمجھدار آدمی اچھا چلو میں ایک گل دسو تسی،
یہ اس وقت آئی ایم ایف جو ہے تانوں اکانومی دا ذرا سمجھ زیادہ ہے ساری اکانومی ویسے ہی ویک ہے میں اپنی ذات کی گل کر رہا تو ہمیں تھوڑا سا کم سمجھ آتے ہیں اکانومی ویک ہے اکنامک دی سینس ویک ہے دوویں ویک ہیں سو میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ آئی ایم ایف جو ہے جس طریقے سے آئی ایم ایف جیسے جو چیزیں بتاتا ہے کہ ڈوز اینڈ ڈونٹس جو ہیں وین اٹ کمس ٹو لائک آئی ایم ایف کی جو چیزیں ہوتی ہیں جو بتاتا ہے کہ جناب یہ کر لیں تو اس طرح آپ کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں موسٹ آف دا ٹائمز آئی پرسنلی تھنک کہ وہ صحیح بتا رہے ہوتے ہیں کہ اس طرح آپ کے کرٹیل ہو سکتے ہیں ایکسپینسز جہاں تک یہ ساری ان کی سجیشن ہے وہ میرے نزدیک وہ صحیح بتا رہے ہوتے ہیں مجھے بتائیں کہ آئی ایم ایف آل دیز تھنگس بجلی کے جو یونٹ کہاں پہ جا رہا ہے اینڈ اٹس لائک اے سارٹ آف اے کیوس اس سے ہم باہر نکل سکتے ہیں یا وی آر گوئنگ ٹو لائک اسٹے دس وے فار گڈ یا اٹس گوئنگ ٹو چینج آفٹر لائک 2 years 4 years whatever آپ ریفارمز نہیں کریں گے ایک ریفارم جو آئی ایم ایف کے مینڈیٹڈ ہے آئی ایم ایف کا فارمولہ ہے وہ کہتے ہیں جناب اس طرح آپ کریں گے یہ چیزیں آپ کریں گے اتنی آپ کی آمدن بڑھ جائے گی اتنے آپ کے اخراجات کم ہو جائیں گے اخراجات اکثر سبسڈیز کو ختم کرتے ہیں ٹھیک ہے تو پھر آپ اتنا مزید بورو کریں گے جو سسٹینیبل ہوگا اتنی آپ کو گروتھ ملے گی آپ کا کام چلتا رہے گا ٹھیک ہے آئی ایم ایف سے کوئی ریولیوشن نہیں آتا ٹھیک ہے اکنامک گروتھ کم ہو جاتی ہے ٹھیک ہے انفلیشن تھوڑی بڑھ جاتی ہے لیکن آپ کے فزیکل ڈیفیسٹ سکڑ جاتے ہیں اور وہ ایونچولی آپ کو کام آتے ہیں لانگ رن جی آپ نے اگر گرو کرنا ہے پھر آپ کو اس سے باہر جانا پڑے گا اس سے زیادہ ریفارم کرنا پڑے گا پاکستان کو آج وٹ ایور دا آئی ایم ایف از اس سے آگے جانا ایک اسٹیپ آگے جانا اس سے آگے جانا ٹھیک ہے پھر اور پاکستان میں اس کا بہت پوٹینشیل ہے لیکن ہم وہ نہیں کر پاتے اچھا ہمیں وہ کرنے نہیں دیا جاتا ہمیں ویسٹرن انٹرسٹ ہے ملک کے اندر یہ کریں گے تو کوئی یہاں سے روک دے گا وہ کریں گے تو وہ روک دے گا تو اس لیے ہم اس ایک بڑے وشیس سائیکل میں پھنس گئے کہ ہماری اخراجات جو ہے وہ ہماری آمدن سے زیادہ تیز رفتاری سے بڑھ رہے ہیں تو فزیکل ڈیفیسٹ آپ کے وائڈن ہوتے جا رہے ہیں اور آج وفاقی حکومت کا ٹوٹل جو اس کے پاس پیسہ رہ جاتا ہے وہ سود بھی ادا نہیں کر سکتا ٹھیک سو آپ کو کوئی یہ چیزیں فکس ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں ان دا ڈیز ٹو کم مجھے کوئی ریفارم نظر نہیں آیا نہیں نظر آیا آپ کو میسیو ریفارم آپ کا کوئی حکومت کا نظام نہیں چل رہا آپ اس کو بہت بہت مکمل طور پہ تبدیل کرنا ہے چھیڑنے سے معاملہ نہیں بنے تو اگر یہ نہیں چل رہا اور نہیں فکس کی جا رہی چیزیں تو ہوز گون ٹو فکس دیم ون اینڈ سیکنڈلی کیا واٹس دا سولوشن سولوشن میں آپ کے میں ہر پروگرام میں بھی بہت دفعہ کہہ چکا ہوں کہ آج کسی جماعت میں صلاحیت نہیں رہی اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی صلاحیت نہیں ہے معاملات کو سمجھنے کی حل کرنے کی تو کون کرے گا وہی پوچھ رہے ہیں ہاں تو سب کو بیٹھنا پڑے گا نہیں بیٹھ کی چاہ پینی ہے نہیں چاہ نہیں پینی ایجنڈا طے کرنا ہے کہ آگے کرنا کی ہے سارے مل کے کرنا ہے سارے ملیں گے آپ ایجنڈا سب سے پہلے ایجنڈا طے کریں گے ہم نے کیا کیا ریفارم بول کے آپ کے پاس کچھ آئیڈیاز ہیں کچھ میرے پاس ہیں سارے حکومت میں رہ چکے ہیں نا یہ کوئی بچے تو ہے نہیں یہاں پہ پیپلز پارٹی بھی حکومت میں رہ چکی ہے وفاق میں بھی صوبے میں بھی مسلم لیگ نون بھی وفاق میں صوبے میں پی ٹی آئی وفاق میں صوبے میں سب کے پاس تجربہ موجود ہے پھر بھی معاملہ نہیں بن رہا تو آج بیٹھیں ایکسپرٹس بھی بلائیں ہر ایشو پہ طے کریں ہم نے کیا کرنا ہے اس کے بعد مل کر اس کو تاکہ کوئی جھگڑا نہ ہو یہاں پر آپ کو آج جو نفاق ہے جو آپ کے اندر انتشار ہے اس کو ختم کرنا پڑے گا آج یہ ملک کی ضرورت ہے مائی کوشچن ٹو اسٹارٹ وتھ ٹھیک ہے آپ نے ایک ساری چیزیں ایک بنانی جاٹ ڈاؤن کرنے ایشوز 1 2 3 4 ایشوز نے انہوں نے اسی لکھ لیے پہلے ایک ایشو جڑا سارٹ آؤٹ کریے ایسے ہی چلنا پڑے گا نا چلے پہلے سٹیج پہ پہلے سٹیپ میں وہ ایشوز جو ہے جاٹ ڈاؤن کون کرے گا تو بیٹھ کے وہاں پہ سارے کون بیٹھے گا اتنے تو اسمبلی دے وچ بہندے نے کہندے جی اسمبلی کی کارروائی کس طرح بنانی ہے اتنے رولا پیا جاتا میں لیڈرشپ کی بات کر رہا ہوں ایک چیز ہوتی ہے لیڈرشپ ملک لیڈرشپ سے چلتے ہیں جس میں پولیٹیکل لیڈرشپ ہے ملٹری لیڈرشپ ہے جوڈیشل لیڈرشپ ہے یہ 7-8 آدمی چلو اس طرح کر لیں 7-8 آدمی جڑے ہیں وہ بیٹھن پہلے جی اس میں سے جناب پنڈی والے بیٹھے اس میں جناب چیف جسٹس بیٹھے اس میں جناب زرداری صاحب بیٹھے پولیٹیکل لیڈر بیٹھے نواز شریف صاحب بیٹھے اس میں آپ بیٹھے شہباز شریف ہمیں پیچھے رہنے دیں جی وہ زیادہ لائق ہے ہم بیٹھے دیکھیں نا گل تو اتنی شروع ہو گئی چلو بھائی میرا کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے نا کام شروع ہو گیا رانا صاحب نے بھائی
یہ 6-8 لوگ ہیں. اوکے 6-8 لوگ بیٹھے اور پھر اس کو ڈیسائیڈ کریں. ٹھیک ہے, اب یہ 6-8 آدمی نہیں ہیں, ان کی پیچھے جماعتیں ہیں, ٹھیک ہے, ان کے پیچھے ادارے ہیں. ٹھیک ہے, آپ سب اپنی ایک ایجنڈا طے کریں کہ یار اپنے ملک ہمارا نہیں چل رہا, پہلے اس بات پہ اتفاق کر لیں. ٹھیک ہے, اگر چل رہا ہے تو پھر چھوڑ دیں, ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, میرے خیال میں تو نہیں چل رہا. ٹھیک ہے, تو اتفاق کر لیں کہ نہیں چل رہا. پھر کیوں نہیں چل رہا اس بات کا طے کریں. ٹھیک, کیسے آپ نے معاملات کو ٹھیک کرنا ہے, کیا ریفارمز آپ کو چاہیے. ٹھیک, ہر ایک اس پزل کا کچھ ایک حصہ جانتا ہے. ٹھیک ہے, آپ بیٹھ کر اس ایجنڈے کو طے کریں کہ ہم نے ملک کے اندر کرنا کہ اگلے 6 مہینے میں, 1 سال میں, 2 سال میں, 3 سال میں. 3 سال کا عرصہ دیں, ایک جوائنٹ سی حکومت بنائیں اور معاملے کو چلائیں. جوائنٹ مینز لائک اس میں پی ٹی آئی بھی ہو, سارے ہوں. جی, سب کے مائنس پی ٹی آئی, باقی تو سارے بیٹھے ہوئے ہیں. جی نہیں ہو رہا نا, ان کو بھی شامل کریں نا. تو ٹائم کے ساتھ جھگڑے میں گزر جاتا ہے نا. جلسے ہم نے روکنے ہوتے ہیں, ہم نے کالے قانون بنانے ہوتے ہیں, پھر آپ کہیں گے سرکاسٹک باتیں کر رہے ہیں. نہیں, سب کچھ کیا ہے سرکاسٹک نہیں کی, یہ کھل کے آئے ہو, ادھی وکٹ تے کھیڈے ہو تسی. نہیں, ادھی وکٹ تے بھی آدمی آؤٹ ہو جاتا ہے. وہ جو ہے وہ یہ ہوا ہے نا, پچھلے پورے ہفتے میں یہی ہوا ہے. ہاں ٹھیک ہے, آپ سپٹمبر جب سے شروع ہوئے آپ دیکھ لیں دونوں کو کام ہوا ہے. اس سے پہلے بھی کچھ نہیں تھا, لیکن ان دنوں کا تو آپ ایک دن گن سکتے ہیں کہ حکومت نے کیا کیا. اچھا, ڈو یو سی دس تھنگ ہیپننگ کہ سارے 8-10 بندے بہ جاؤ؟ سر ہیپننگ کی بات نہیں ہے, یہی لیڈرشپ ہوتی ہے. لیڈرشپ ان ہونی کو کرا کر کے دکھاتے ہیں. سر تاڑی سجیشن ہے, بڑی اچھی سجیشن ہے, there is no doubt about it. ٹھیک ہے, یہ کوئی آرگومنٹ نہیں ہے, لیکن ڈو یو سی دیٹ ہیپننگ؟ دیکھیں میں تو امید ہی کر سکتا ہوں نا. آپ آج ضرورت ہے کسی اور کے پاس بہتر فارمولہ ہے, اس پہ میں تیار ہوں, اس پہ چل پڑتے ہیں. بھئی آپ بات تو کریں نا, آپ حل تو کوئی دے نا. حل دارالحکومت کے سڑکوں میں کنٹینر لگانا نہیں. آپ یقین کریں, آپ گن لیں, میرا خیال ہے آج اسلام آباد میں کراچی بندرگاہ سے زیادہ کنٹینر ہیں. فارغ بیٹھو گنو ذرا شام میں, پتا کرو کراچی بندرگاہ کتنے کنٹینر نے. اسی فارغ ہی بیٹھے. اچھا چلو, مطلب ٹھیک ہے, اچھی سجیشن ہے, ٹو بی ویری آنیسٹ. آن اے سیریس نوٹ, یہ راکٹ سائنس نہیں ہے, یہ اندھے کو بھی نظر آتا ہے. لیکن ہو نہیں رہا نا, اس طرح ہو نہیں رہا. سر ہو نہیں رہا کیونکہ ہمیں ناک سے آگے نظر نہیں آتا. ہمیں کرسیوں سے آگے نظر نہیں آتا, اپنے مفاد سے آگے نظر نہیں آتا. تو ایک شخص نے کہا کہ آج ملک کا مسئلہ یہ ہے, چھوٹے لوگ بڑی کرسیوں پہ بیٹھے. یہ بہت اس نے سخت بات کر دی, لیکن بدقسمتی یہ ہے ملک کی. آج آپ کو لوگ چاہیے جو اپنے مفاد سے آگے دیکھ سکیں, اپنی کرسی سے آگے دیکھ سکیں, اپنی ناک سے آگے دیکھ سکیں, ان کو نظر آئے کہ ملک کہاں جا رہا ہے, ہم نے اس کا حل کیا نکالنا ہے. اس طرح ملک چلتے ہیں. ملک کنٹینر لگا کر نہیں چلائے جا سکتے. میاں نواز شریف صاحب ایک دو پھر کوشش کر رہے ہیں کہ اسٹرائک بیک کریں. آپ کے خیال میں اتنا ان کے اندر وہ ہے فالوئنگ اس وقت لوگوں کی, یا جو فالوورز ان کے ہیں وہ واقعی کھل کے پیچھے آ سکیں گے, ان کے ساتھ کھڑے ہو سکیں گے؟ دیکھیں میاں صاحب ایک پرانے پولیٹیکل لیڈر ہیں, پاکستان کی تاریخ کے سب سے سینئر سیاستدان, کوئی شک نہیں. کسی شخص کو 40 سال ملک کی سیاست میں اعلیٰ ترین سطح پہ نہیں ملے. بالکل ٹھیک. وہ حالات کو مجھ سے اور آپ سے بہتر سمجھتے ہیں. بالکل ٹھیک. آج وہ باہر نکلیں گے تو کیا لوگوں کو کہیں گے؟ اب یہی کہتے ہیں لوگ میں اقتدار میں ہوں, میں یہ کر دوں گا. وہ تو اقتدار میں ہیں, وفاق میں بھی اقتدار میں ہے, صوبے میں بھی اقتدار میں. لوگ آپ کی بات سننے کو تیار نہیں ہے. واٹ اباؤٹ مولانا فضل الرحمان صاحب, وہ ٹھیک کھیل رہے ہیں, سیاست ٹھیک کر رہے ہیں؟ آپ 10 دفعہ کہہ چکے ہیں ویسے کہ جہاں پہ عام سیاستدان کی سیاست ختم ہوتی ہے وہ مولانا صاحب میں کہہ رہا ہوں نا, پچھلے 12 دن میں دیکھ لیں کون سا آدمی ہے جس نے مولانا صاحب کے جا کے پیر نہیں پکڑے. ٹھیک ہے, تو مولانا صاحب میں نہ مانوں. نہیں بھائی کیا منوا رہے ہو, مجھے یہ نہیں پتا. یہ نہیں پتا کیا بنوایا گا. نہیں مطلب ان کو آفرز ہوئی ہوں گی, منسٹریاں لے لو, چیئرمین سینٹ بن جاؤ, تسی گورنری لے لو, تسی بلوچستان کوئی حصہ لے لو. کس مقصد کے لیے کیا حاصل کرنا ہے ان سے آپ نے؟ وہ تو کہتے ہیں میں اپوزیشن کا حصہ ہوں. وہ جلسہ انہوں نے لاہور میں جلسہ کیا ہے, میں تو وہاں موجود نہیں تھا, بٹ جو لوگ سیاست کرتے ہیں جنہوں نے دیکھا ہے
وہ کہتے ہیں کہ مینار پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ تھا مولانا صاحب نے مولانا صاحب کا جلسہ تاریخ کا. اچھا اچھا. اور میں اس میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ میں اس کے اگلے دن لاہور گیا ہوں دوپہر میں, یعنی اتوار کو 8 تاریخ دوپہر میں, تو وہاں سے ان کے لوگ جو قافلے تھے اس وقت واپس آ رہے تھے. اچھا. یعنی آپ سمجھ لیں کہ 16-18 گھنٹے کے بعد وہ قافلے لاہور سے واپس آ رہے تھے. اتنی تعداد میں دنیا تھی کہ جو کل What you're saying is مولانا صاحب نے huge gathering. میں کہہ رہا ہوں ان میں یہ پوٹینشیل ہے کہ وہ گیدرنگ کر سکیں. اپنی that's why he's like staying away from the اپنی government. بات کی اہمیت. ہاں اور یا وہ سمجھتے ہیں کہ اس ویلے حکومت شامل ہو کے یا انہوں نے ٹیگ ان ہو کے میرے واسطے یہ ان کی سیاست ہے. آپ دیکھ لیں ہر روز فلانا آدمی جا کے مل رہا ہے مولانا صاحب سے, فلانا آدمی مل رہا ہے, فلانا آدمی یہ کہہ رہا ہے. آج بھی لکھا ہوا تھا ایک وفاقی وزیر ملنے گئے تھے جو پی ایم ایل این سے نہیں تھے, پتہ نہیں کون سے وزیر تھے. تو بہرحال یہ معاملات ہیں. So what you're saying, to sum it up, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مولانا صاحب جو ہے بڑے اچھی پالیٹکس کھیل رہے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں آپ؟ اچھی پالیٹکس کھیل رہے ہیں, لیکن آج پالیٹکس کھیلنے کا وقت نہیں ہے نا. آج ملک کو بنانے کا وقت ہے. پالیٹکس کی گنجائش نہیں رہی ملک میں, یقین کریں. چلیں جی, وی کین کیپ آور فنگرز کراسڈ آن دس ون کہ جناب سارے لوگ بیٹھتے ہیں, آل دیز لائک پیپل ہو ڈو میٹر, اور لیڈرز جو ہیں بڑی بڑی جماعتوں کے وہ بیٹھ جائیں اور کوئی نہ کوئی حل نکالیں, جاٹ ڈاؤن کریں ایشوز کو, بیٹھ کے ان کو سارٹ آؤٹ کریں. میرے خیال سے کمرے بھی بند ہو جائے, بلڈنگ بھی بند ہو جائے, تو مہینہ بھی لا جائیں کر کے نکل آؤ گے. ٹیبل پہ بیٹھے ہوئے نظر آئیں پاکستان کی عوام کے سامنے, اس دن سے آپ کی ترقی کا سفر شروع ہو جائے گا. جب یہ نفاق ختم ہوگا ملک میں, یہ انتشار ختم ہوگا. That includes عمران خان also. جی آف کورس انکلوڈ عمران خان, جس کا 100 آدمی بیٹھا ہوا اسمبلی میں, سینٹ میں, وہ اس کو آپ اگنور کر سکتے ہیں. میں اتفاق کروں یا نہ کروں, عمران خان صاحب نے 3 سال 8 مہینے میں ایک پیسے کا کام ڈلیور نہیں کیا, لیکن لوگوں نے ووٹ دیا, موجود ہے. آپ کسی کی نفی -1 فارمولے نہیں چلتے. چلے لیٹس سی. تھینک یو ویری مچ فار ٹاکنگ ٹو می جی, بہت شکریہ آپ کا. فی الحال مبشر کو اجازت دیجیے جی, کل 7 بجے پھر حاضر ہوں گا. ٹل دین اللہ حافظ.